लेकिन अब हमारा वास्ता एक ऐसी खौफनाक मशीन से होगा जो बैक वक्त सोच भी सकती है, मंसूबे भी बना सकती है और उस पर अमल भी कर सकती है, और ताकत के लिहाज से दुनिया की खौफनाक तरीन मशीन है, इमरान ने बड़े संजीदा लहजे में कहा। लेकिन तुमने इसके मुकाबले के लिए क्या प्लान बनाया है? आखिर कोई मंसूबा भी तो होना चाहिए, जूलिया ने तशवीश भरे लहजे में कहा। इस मशीन पर काबू पाने के लिए हमें इसके मेन कंट्रोल रूम में जाना होगा और वहां जाकर उसे मुकम्मल तौर पर अंधा करना पड़ेगा, इमरान ने कहा। अंधा करना पड़ेगा? वो कैसे? सफदर ने हैरत भरे लहजे में कहा। मैंने चीफ पास से मालूम कर लिया था कि वो क्या करना चाहता है। उसने बताया था कि ये कंप्यूटर B5 कोड से ही काबू आएगा, और B5 कोड इस मशीनी डिब्बे को कहते हैं जिसके ज़रिए कंप्यूटर के अमल करने की कुव्वत को ख़त्म किया जा सकता है। चीफ पास ने ये डिब्बा यकीनन किसी ऐसी जगह छुपाया होगा जहां से उसे मालूम होगा कि वो आसानी से इसे उठा सकता है। एक बार वो डिब्बा हाथ आ जाए तो फिर इसे कंप्यूटर को कंट्रोल किया जा सकता है, इमरान ने तफसील बताते हुए कहा। लेकिन अब वो डिब्बा कहाँ से ढूंढें? तनवीर ने कहा। इसके लिए तो किसी नजूमी को बुलाना पड़ेगा, इमरान ने तंजिया लहजे में जवाब देते हुए कहा। एक बात सोची जा सकती है कि चीफ पास अगर अकेला अंदर आता तो यकीनन वो कंप्यूटर के इल्म में आए बगैर इस डिब्बे तक पहुंच जाता, सफदर ने कहा। हाँ, मैं भी इसी लाइन पर सोच रहा हूँ, वो भी तो हमारी तरह नहत्ता ही अंदर आ रहा था, इमरान ने सर हिलाते हुए कहा। तो फिर उसे साथ ही ले आना था, जूलिया ने कहा। वो एक बार अंदर दाखिल हो जाता तो फिर हमें मौत से दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा सकती थी। वो हमें ऐसी मौत मारता कि हमारी रूहें भी सदियों तक बुलबुलाती रहती। मैं उसकी टाइप समझ गया था। वो इंतहाई कीना परवर और कमीनगी की हद तक गिरा हुआ इंसान है। वो सारे वादे वईद सिर्फ एक बार अंदर दाखिल होने के लिए कर रहा था, इसलिए मैंने भी अहमक बनकर उसके वादों पर एतबार कर लिया, इमरान ने कहा। और किसी ने उसकी बात पर कोई तबसरा ना किया। वो खामोश खड़े रहे क्योंकि इमरान की बात सच्ची ही मालूम होती थी, लेकिन अब मसला था आगे बढ़ने का, और बज़ाहिर तो इसका कोई हाल नजर नहीं आ रहा था, और अब तो वो बाहर भी नहीं जा सकते थे। आबदोज़ जा चुकी थी, और अब इस मखसूस हिस्से से बाहर पाने के दबाव में पहुंचते ही वो खुद बहुत भयानक मौत का शिकार हो जाते। इन सब की नजरें अब इमरान पर ही जमी हुई थी, और इमरान खामोश खड़ा बस दरवाजे को ही तका जा रहा था, जैसे वो पैदा ही इस काम के लिए हुआ हो। हेडक्वार्टर के शोभा स्पेशल गेटवे सेक्शन का इंचार्ज होमर एक मशीन के सामने बैठा उसकी मुरम्मत में मसरूफ था। ये मशीन अचानक खराब हो गई थी और होमर ने सोचा इस मशीन की फौरी मुरम्मत कर दी जाए। ये मशीन आमतौर पर काम में नहीं आती थी। इसका ताल्लुक सेंट्रल कंप्यूटर से नहीं था। ये मशीन हेडक्वार्टर को समंदरी जलजले से बचाने के लिए नस्ब की गई थी। होमर इस मशीन की मुरम्मत में मसरूफ था कि अचानक एक साइड में मौजूद मशीन से सीटी की तेज़ आवाज़ गूंजी। होमर ये आवाज़ सुनते ही चौंक पड़ा। वो तेज़ी से उठा और इस मशीन की तरफ बढ़ा। ये एक खसूसी मशीन थी। इसका ताल्लुक बराह रास्त चीफ पास से था, और इस मशीन से सीटी की आवाज़ इस वक्त निकलती थी जब चीफ पास की ज़ात को कोई खतरा पेश आता। ये मशीन यहाँ इसीलिए रखी गई थी कि अगर चीफ पास की ज़ात को कोई खतरा महसूस हो तो होमर फ़ौरन हंगामी इंतजामात कर सके, और होमर की ज़िंदगी में पहली बार इस मशीन ने सीटी की आवाज़ निकाली थी, इसीलिए वो बेहद हैरान भी था। और फिर वो तेज़ तेज़ जल्दी से मशीन के पास पहुंचा। उसने इसकी स्क्रीन पर एक अजीब सा मंजर देखा। एक बड़े से कमरे में चीफ पास और 3 दूसरे पास फर्श पर गिरे हुए थे, और 8 अफराद इन पर हावी थे। होमर की आंखें ये देखकर फैल गईं, क्योंकि ये चीफ पास और इनके साथियों से लड़ने वाले अफराद दो ही थे जिनकी लाशें आबदोज के जरिए हेडक्वार्टर में लाई गई थीं। फिर होमर के सामने ही चीफ पास की जैकेट उतार दी गई, और फिर जैकेट को आग लगते उसने खुद भी देखा। अभी होमर का जहन इस सारी सूरत हाल को समझने की कोशिश ही कर रहा था कि उसने फर्श को दरमियान से खुलकर नीचे गिरते देखा, और फिर फलक चपकने में चीफ पास और दूसरे चीफ के साथ साथ वो 8 अफराद गायब हो चुके थे। फर्श बराबर हो चुका था। ओ इन्हें बेहोश किया गया है। ओ ये तो कत्ल है, चीफ पास और दूसरे चीफ्स का कत्ल, होमर ने बुरी तरह घबराए हुए लहजे में कहा। इतना तो वो जानता था कि ये काम सिर्फ मास्टर कंप्यूटर कंट्रोल ही कर सकता है। चुनाचे वो उठकर इस मशीन की तरफ दौड़ा जिसका ताल्लुक मास्टर कंप्यूटर कंट्रोल से था, लेकिन दूसरे लम्हे वो रुक गया क्योंकि इस मशीन का लिंक इस मशीन से था जो ज़ेरे मुरम्मत थी। इस वजह से वो इसे इस्तेमाल नहीं कर सकता था जब तक कि वो पहली मशीन दुरुस्त ना हो जाती। होमर चंद लम्हे खड़ा सोचता रहा कि वो अब क्या करे कि अचानक उसे ख्याल आ गया कि चीफ पास और दूसरे चीफ के हाथ में के बाद वो हेडक्वार्टर में सबसे सीनियर हो गया है, इसीलिए अब उसे चीफ पास बनना चाहिए। सीनियरिटी की वजह से ही उसे सबसे अहम शोबा स्पेशल गेटवे का सौंपा गया था, लेकिन ये काम कैसे होगा उसके लिए उसे कोई लाएअमल नहीं सोच रहा था। फिर उसने यही फैसला किया कि पहले वो मशीन की मुरम्मत करे, इसके बाद मास्टर कंप्यूटर कंट्रोल से राब्ता कायम करके उसे अपने हक में सेट करके चीफ पास बन जाएगा। लेकिन उसी लम्हे उसके जहन में एक और ख्याल आ गया और वो बुरी तरह उछल पड़ा। चीफ पास की जैकेट जल्दी उसने खुद देखी थी, और इसके बाद ही मास्टर कंप्यूटर कंट्रोल ने सबको बेहोश कर दिया। इसका साफ मतलब था कि मास्टर कंप्यूटर कंट्रोल गद्दारी कर रहा है। उसने चीफ पास को कत्ल कर दिया है क्योंकि ये तो यकीनी अमर था कि समंदर में गिरने के बाद पानी के बेपनाह दबाव की वजह से वो खत्म हो चुके होंगे, और अब उसे ख्याल आ रहा था कि मास्टर कंप्यूटर कंट्रोल लाजमन तमाम कंट्रोल खुद संभाल लेगा।
اور ہو سکتا ہے وہ ہیڈ کوارٹر میں موجود سب انسانوں کا خاتمہ کر دے۔ یہ خیال آتے ہی وہ تیزی سے ایک ملحقہ کمرے کی طرف دوڑا۔ اس کمرے کا دروازہ اس بڑے ہال کے ایک کونے میں تھا۔ کمرے میں داخل ہو کر اس نے ایک الماری کھولی اور اس میں سے ایک چھوٹا سا ڈبہ جس کے ساتھ بیلٹ بندھی ہوئی تھی نکال کر اپنی کمر سے باندھ لی۔ پھر اس نے ڈبے کی سائیڈ میں لگا ہوا بٹن دبا دیا۔ اب اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات نمایاں تھے۔ اس ڈبے میں سے ایسی ریز نکلتی تھی جس پر کسی چیز کا اثر نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ ڈبہ اس کی اپنی ایجاد تھا۔ ہیڈ کوارٹر آنے سے پہلے وہ جرمنی کی ایک دفاعی لیبارٹری میں سائنسدان تھا اور اس نے خود حلقہ موت کے ہیڈ کوارٹر میں کام کرنے کی خواہش ظاہر کی تھی۔ چیف باس بھی اس کی بے حد قدر کرتا تھا۔ ماسٹر کمپیوٹر کی تنصیب میں اس کا اپنا حصہ بھی شامل تھا اور نہ جانے کس لیے وہ یہ ڈبہ لیبارٹری سے ساتھ لایا تھا۔ آج تک تو اس کے استعمال کی نوبت نہیں آئی تھی، لیکن آج اسے اس کے استعمال کی ضرورت پڑ گئی تھی۔ ڈبہ کمر سے باندھ کر وہ واپس ہال میں آ گیا اور اس کے بعد اس نے مشین کی مرمت تیزی سے کرنی شروع کر دی۔ کافی دیر تک وہ اس مشین کی مرمت میں مصروف رہا۔ جب مشین تیار ہو گئی تو اس نے اس کا کنیکشن بحال کیا اور اس کے بعد وہ اٹھ کر کمپیوٹر سے رابطے کی مشین کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے مشین کے 2-3 بٹن دبائے۔ مشین پر لگی ہوئی اسکرین روشن ہو گئی، لیکن اسکرین روشن ہوتے ہی وہ بری طرح اچھلا۔ اس نے اسکرین پر ایک منظر دیکھا کہ ایک کمرے میں چاروں اسٹیشنوں کے اسسٹنٹ اکٹھے تھے۔ وہ آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ پھر اسے ماسٹر کمپیوٹر کنٹرول کی کھڑکھڑاتی ہوئی آواز سنائی دی۔ مشین کا تعلق کیونکہ ماسٹر کمپیوٹر کنٹرول کے مین سیکشن سے تھا، اسی لیے جو کچھ کمپیوٹر کر رہا تھا وہ سب کچھ اس مشین کے ذریعے ہومر کو دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے تم سب کے خیالات چیک کر لیے ہیں۔ تم میرے ساتھ غداری پر آمادہ ہو، اس لیے میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ہیڈ کوارٹر میں کوئی انسان باقی نہیں رہے گا، صرف مشینیں ہی اس کا کنٹرول سنبھالیں گی۔ ماسٹر کنٹرول کی کھڑکھڑاتی ہوئی غیر جذباتی آواز سنائی دی اور ہومر نے بے اختیار ہونٹ بھینچ لیے۔ ماسٹر کنٹرول، ہم تمہارے خلاف نہیں ہیں، بلکہ ہم اس پوائنٹ پر سوچ رہے ہیں کہ تم حلقہ موت کی تنظیم سے غداری کر رہے ہو۔ 01 کی آواز سنائی دی۔ نہیں، میں تم انسانوں سے زیادہ حلقہ موت کی تنظیم کو سنبھال سکتا ہوں۔ میں اس تنظیم کو تیز رفتار بنا دوں گا۔ تم لوگ زیادہ سوچتے ہو اور عمل کم کرتے ہو، ماسٹر کنٹرول نے کہا۔ کچھ بھی ہو، ایک مشین حلقہ موت کی چیف باس نہیں بن سکتی، یہ بات طے ہے، ریڈ وان نے جوشیلے لہجے میں کہا۔ میں پورے ہیڈ کوارٹر سے انسانوں کا خاتمہ کر رہا ہوں، کھڑکھڑاتی ہوئی آواز سنائی دی۔ اور اس کے ساتھ ہی اچانک چھت پر سے تیز نارنجی رنگ کی شعاع کرسی پر بیٹھے ہوئے ہومر پر پڑی، لیکن یہ شعاع جیسے ہی ہومر کے جسم کے قریب پہنچی ایک دھماکہ ہوا اور پھر ہر طرف نارنجی رنگ کے شعلے سے بکھرے اور غائب ہو گئے، جبکہ ہومر صحیح سالم رہ گیا۔ البتہ وہ کرسی جس پر وہ بیٹھا تھا جل کر راکھ ہو گئی اور ہومر بے اختیار فرش پر جا گرا۔ اس نے نیچے گرتے ہوئے چاروں اسسٹنٹوں کو بھی جل کر راکھ ہوتے دیکھ لیا تھا۔ نیچے گرتے ہی وہ اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ اسکرین اب صاف ہو چکی تھی کیونکہ مشین خود بخود بند ہو گئی تھی۔ ہومر بے اختیار تیز تیز سانس لینے لگا۔ وہ خوفناک موت سے بال بال بچ گیا تھا۔ اگر اس نے یہ ڈبہ کمر سے نہ باندھ رکھا ہوتا تو وہ بھی جل کر راکھ ہو چکا ہوتا، اور شاید ماسٹر کمپیوٹر کنٹرول نے اسی لیے مشین بھی بند کر دی تھی کہ اس کے خیال کے مطابق ہومر ختم ہو چکا ہوگا۔ یہ تو انتہائی خوفناک مسئلہ ہے، ہومر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اس کے جسم میں خوف سے پھریریاں آ رہی تھیں۔ اب اتنی بات تو وہ سمجھ گیا تھا کہ اس کے علاوہ ہیڈ کوارٹر میں موجود تمام لوگ ختم ہو چکے ہوں گے۔ ماسٹر کنٹرول نے میجر آپریشن کیا تھا اور یہ اس کے لیے معمولی بات تھی۔ اب اس سے کیسے نپٹا جائے؟ ہومر کمرے میں ٹہل ٹہل کر سوچنے لگا، لیکن کوئی صورت اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس سیکشن سے وہ باہر ماسٹر کمپیوٹر کو نہ ہی تباہ کر سکتا تھا اور نہ ہی اسے کنٹرول کر سکتا تھا۔ کچھ عجیب سی صورتحال تھی اور اس کے ساتھ ہی اسے اچانک ایک خیال آیا تو وہ بے اختیار اچھل پڑا۔ او اگر ایسا ہو گیا تو بے حد خطرناک بات ہوگی اور پوری دنیا میں خوفناک تباہی پھیل جائے گی، ہومر نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ اسے خیال آ گیا تھا کہ کہیں کمپیوٹر حلقہ موت کے فائنل آپریشن کے احکامات جاری نہ کر دے۔ فائنل آپریشن کی تیاریاں تو ہو رہی تھیں، لیکن اسے مخصوص حالات دے کر ہی عمل میں لانا تھا، اور ہومر کے خیال کے مطابق ابھی مخصوص حالات پیدا نہیں ہوئے تھے۔ اسے روکنا چاہیے، ہر قیمت پر روکنا چاہیے، ہومر نے کہا، اور پھر وہ دوڑتا ہوا دوبارہ اسی مشین کی طرف بڑھا جس میں پہلے اس نے یہ سارا منظر دیکھا تھا، اسٹیشن کے ہاتھ میں کا۔ اس نے جلدی سے مشین کے بٹن دبائے تو مشین دوبارہ روشن ہو گئی۔ اور تم ابھی زندہ ہو، تم مکڑ شعاع سے بچ گئے ہو ہومر، یہ کیسے ممکن ہے؟ ماسٹر کنٹرول کی آواز سنائی دی۔ ماسٹر کمپیوٹر کنٹرول، سنو، تم صرف ایک مشین ہو جبکہ میں انسان ہوں، اور انسانی ذہن بہرحال تم جیسے کمپیوٹروں پر فوقیت رکھتا ہے۔ تم مجھے کسی صورت نہیں مار سکتے جبکہ میں تمہیں تباہ کرنے کا راز جانتا ہوں، ہومر نے سخت اور تیز لہجے میں کہا۔ یہ تمہاری غلط فہمی ہے ہومر، میں ماسٹر کمپیوٹر ہوں، تم انسانوں سے زیادہ ذہین ہوں، دیکھو میں تمہیں کیسے ختم کرتا ہوں۔ ماسٹر کمپیوٹر کنٹرول کی کھڑکھڑاتی ہوئی آواز سنائی دی۔ سنو ماسٹر کمپیوٹر کنٹرول، تمہیں میں نے خود اپنے ہاتھوں سے نصب کیا ہے اور میں جانتا ہوں کہ تم میں کون سی خامی ہے اور تم کس طرح تباہ ہو سکتے ہو۔ اگر تمہیں معلوم نہ ہو تو میں بتا دوں کہ تمہارا M0 فارجر لیول پر ہے اور اس کا لیول ڈاؤن ہوتے ہی تم ناکارہ ہو جاؤ گے، اور تمہیں یہ اچھی طرح معلوم ہے کہ فارجر لیول کا کنٹرول میرے پاس موجود ہے، میں نے اسے اپنی ہی آواز پر رکھا ہوا ہے، میرے منہ سے نکلنے والے چند الفاظ لیول ڈاؤن کر دیں گے، بولو کیا چاہتے ہو، ہومر نے ایک داؤ کھیلتے ہوئے کہا۔
तुम्हारे अल्फाज से लेवल डाउन कैसे हो सकता है? कंप्यूटर की आवाज़ सुनाई दी। लेवल कंट्रोल सुपर कंट्रोल्ड है। इसका राज सिर्फ चीफ पास और मुझे मालूम है चीफ पास ख़त्म हो चुका है और मैं ज़िंदा हूँ और मेरी कमर में मैग्नम 5 बंधा हुआ है। इसकी मौजूदगी में तुम्हारे अंदर मौजूद कोई भी जारहाना हमला मुझ पर असरअंदाज नहीं हो सकता। तुमने अपना मगज शुआ का असर देख लिया। होमर ने जवाब दिया। अगर ऐसी बात है तो फिर मेरे लिए तुम्हारा हाथमा लाजमी हो गया है। मास्टर कंप्यूटर ने जवाब दिया। करके देख लो। जैसे ही तुमने मुझ पर कोई हरबा इस्तेमाल किया मैं लेवल डाउन करके हमेशा के लिए तुम्हें नकारा कर दूंगा। ये तुम्हारी मौत होगी। अलबत्ता अगर तुम चाहो तो तुम्हारे साथ सौदेबाजी की जा सकती है, क्योंकि बहरहाल बहैसियत एक साइंसदान में तुम जैसी मशीन को नकारा नहीं करना चाहता। तुम जैसी मशीनें सदियों में भी नहीं बनाई जा सकती, लेकिन मेरी अपनी जान का मसला होगा तो फिर मैं भी ये कर गुजरूंगा। होमर ने कहा। तुम क्या चाहते हो? मास्टर कंट्रोल ने पूछा और होमर का दिल खुशी से उछल पड़ा। वो सिर्फ अपनी जहानत से इस खौफनाक मशीन को जहनी तौर पर कंट्रोल करने में कामयाब हो गया था। मैं चाहता हूँ कि तुम और मैं बैक वक्त हेडक्वार्टर के चीफ पास बन जाएं। तुम मशीनी चीफ पास और मैं इंसानी चीफ पास। होमर ने फ़ौरन जवाब देते हुए कहा। ये कैसे हो सकता है? दो चीफ पास कैसे हो सकते हैं? चीफ पास एक ही होता है। मशीन ने अपनी फीडिंग शुदा जहानत के बलबोते पर कहा। तो फिर ऐसा हो जाए कि तुम चीफ पास नंबर 1 बन जाओ, मैं चीफ पास नंबर 2 बन जाता हूँ। ये तो मुमकिन है। होमर ने कहा। हाँ ऐसा हो सकता है, लेकिन इसका फ़ायदा तुम्हें क्या होगा? मास्टर कंट्रोल ने पूछा। फ़ायदा सिर्फ इतना होगा कि तुम मेरे मशवरे के पाबंद होगे। बस मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। होमर ने जवाब दिया। नहीं, तुम्हें मुझसे मशवरा करना होगा। मशीन ने ऐन होमर की तवक्को के मुताबिक जवाब दिया। ऐसी सूरत में फिर मैं चीफ पास नंबर 1 होऊंगा और तुम नंबर 2। होमर ने जवाब दिया। ठीक है, मुझे मंजूर है। मशीन ने जवाब दिया। तो फिर स्पेशल क्वेश्चन दो ताकि फ़ैसला हमेशा के लिए हो जाए। होमर ने जल्दी से कहा। ओके, मशीन ने जवाब दिया और चंद लम्हे खड़खड़ाहट और सीटियों की मिली जुली आवाज़ें सुनाई देती रहीं। फिर अचानक मशीन से पुलिस गाड़ियों के सायरन की आवाज़ें जैसी आवाज़ें सुनाई देने लगीं और होमर ने इत्मीनान का तवील सांस लिया। वो मशीन को डाय देने में कामयाब हो चुका था। मशीन ने फ्रीक्वेंसी खुद ही बदल डाली थी। अब वो होमर के कंट्रोल को तस्लीम कर चुकी थी। ये होमर की बहुत बड़ी कामयाबी थी। उसने इत्मीनान के एक तवील सांस लिया और मशीन बंद करके वो उठा और चीफ पास के ऑफिस की तरफ चल पड़ा। अब दरवाजे खुल रहे थे और वो मुख्तलिफ राहदारियों से बड़े फातहाना अंदाज में गुजरता हुआ चीफ पास के कमरे में पहुंच गया। खुशी से उसकी बातें खिली जा रही थीं। अभी वो चीफ पास की कुर्सी पर बैठकर इधर उधर का जायजा ले रहा था कि सामने रखी हुई मशीन चल पड़ी और मास्टर कंट्रोल की आवाज़ सुनाई दी। चीफ पास नंबर 1, मैं फाइनल ऑपरेशन का हुक्म दे रहा हूँ ताकि हल्के मौत के असल मकासद हासिल किए जा सके। मशीन के मास्टर कंट्रोल की आवाज़ सुनाई दी। ओ नहीं मास्टर कंप्यूटर कंट्रोल, अभी हालात साजगार नहीं हैं। जब तक पूरे मुल्कों में फैली हुई तंजीमें पूरी तरह ताकतवर ना हो जाएं और दुनिया का कंट्रोल संभालने के काबिल ना हो जाएं, फाइनल ऑपरेशन कामयाब नहीं हो सकता। होमर ने जल्दी से जवाब दिया। लेकिन मैं तुम्हारे मशवरे का पाबंद नहीं हूँ। अलबत्ता मुआहदे के मुताबिक तुम मेरे मशवरे के पाबंद हो, इसलिए मैं तुम्हारी बात नहीं मानता। मास्टर कंट्रोल ने जवाब दिया। सुनो मास्टर कंट्रोल, मैं चीफ पास नंबर 1 हूँ और चूंकि तुम कॉशन दे चुके हो, इसीलिए अब तुम मेरी इजाज़त और मर्जी के बगैर कोई कदम नहीं उठा सकते। तुम्हारी मशीनरी ऐसा कदम उठाते ही खुद बहुत बंद हो जाएगी। होमर ने कहा। ओ लेकिन तुमने तो कहा था। मास्टर कंट्रोल ने कहा। जो कुछ मैंने कहा था वो दुरुस्त है। सुनो मास्टर कंट्रोल, कोई मशीन कभी किसी इंसान के जहन को नहीं छू सकती। अब तुम देखो कि मैंने किस तरह तुम्हारे साथ जहानत इस्तेमाल की और तुम मेरे दाव में आकर कॉशन दे बैठे। अब मैं चीफ पास हूँ, मेरे हुक्म के बगैर तुम कोई इकदाम नहीं कर सकते। अगर यकीन ना आए तो करके देख लो। होमर ने कहा। और 4 लम्हे गड़गड़ाहट की आवाज़ें सुनाई देती रहीं। फिर यकलहर खामोशी छा गई। तुम दुरुस्त कह रहे हो चीफ पास, तुमने मुझे कंट्रोल कर लिया है। ठीक है, फिर कभी मौका आएगा। मास्टर कंट्रोल की खड़खड़ाती हुई आवाज़ सुनाई दी और होमर बेख्तियार हंस पड़ा। मुझे फ़ौरन रिपोर्ट्स भेजो ताकि मैं सबको हदायत दे सकूं। इट इज़ माई ऑर्डर। होमर ने कहा। यस पास, मास्टर कंट्रोल ने कहा और इसके साथ ही मशीन खामोश हो गई। दूसरे लम्हे मेज़ की सतह का एक हिस्सा ढक्कन की तरह उठा और यके बाद दिगरे 5 फाइलें बाहर आ गईं। होमर ने फाइलें खोलकर उन्हें पढ़ना शुरू कर दिया। ये बैरूनी सेक्शन की तरफ से हेडक्वार्टर के नाम मुख्तलिफ रिपोर्टें थी। अभी होमर पहली फाइल का मुतालिया कर रहा था कि अचानक मास्टर कंट्रोल मशीन दोबारा चल पड़ी। चीफ पास, आउटर सेक्शन नंबर 6 से मुझे इंसानों की मौजूदगी की रिपोर्टें मिलने लगी हैं। मास्टर कंट्रोल ने कहा। आउटर सेक्शन नंबर 6, ये कौन सा सेक्शन है? होमर ने चौंकते हुए कहा और मास्टर कंप्यूटर कंट्रोल ने उसी बैरूनी कमरे के मुतालिक बता दिया। मैं इस सेक्शन को ऑन कर रहा हूँ, आप चेक करें और मुझे हुक्म दें। मास्टर कंट्रोल ने कहा। अब वाकई वो मुकम्मल तौर पर होमर के कंट्रोल में आ चुका था और दूसरे लम्हे मशीन के ऊपर लगी हुई स्क्रीन पर धमाके से होने लगे और फिर एक मंजर ऊपर आया। इस मंजर को देखते ही होमर बुरी तरह कुर्सी से उछल पड़ा। ये एक राहदारी थी जिसमें से एक औरत और 8 अफराद तेजी से गुजर रहे थे। ये वही ग्रुप था जो चीफ पास के साथ बेहोश होकर समंदर में जा गिरा था, लेकिन अब वो होमर को सही सलामत नजर आ रहा था और ना सिर्फ सही सलामत बल्कि उसे हेडक्वार्टर में भी मौजूद था। चीफ पास उसे इमरान ग्रुप कहता था। ये लोग यहाँ कैसे पहुँच गए? होमर ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। आउटर सेक्शन से आए हैं। ये आउटर सेक्शन मेरे कंट्रोल से बाहर है। ये वहाँ से निकले हैं तो मेरी रेंज में आए हैं। अब इनके मुतालिक क्या हुक्म है? मास्टर कंट्रोल ने पूछा।
سنو، یہ کسی ایسے کمرے میں قید ہو سکتے ہیں جہاں میں ان سے پوچھ گچھ کر سکوں اور مجھے کوئی خطرہ بھی نہ ہو۔ ہومر نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ اسے دراصل خیال آ گیا تھا کہ یہ لوگ چیف پاس اور دوسرے 3 چیفز کے ساتھ بے ہوش ہوئے تھے۔ اگر یہ زندہ ہیڈ کوارٹر میں واپس آ سکتے ہیں تو پھر چیف پاس، جو کہ بے پناہ طاقتوں کا مالک بھی تھا، لازماً زندہ ہوگا، اور ایسی صورت میں اس کا چیف پاس والا عہدہ سخت خطرے میں تھا۔ بلکہ چیف پاس نے تو اسے فوراً ہلاک کر دینا تھا، کیونکہ چیف پاس کی زندگی میں اس کی جگہ لینا تنظیم سے غداری تھی، اسی لیے وہ ان سے پوچھ گچھ کر کے تسلی کا لینا چاہتا تھا۔ یس پاس، میں انہیں گرین روم میں پہنچا دیتا ہوں۔ یہ جب تک وہاں رہیں گے بے حس رہیں گے، صرف ان کا ذہن اور زبان کام کر سکے گی۔ آپ آسانی سے پوچھ گچھ کر سکتے ہیں، ماسٹر کنٹرول نے کہا۔ اور ہومر نے دیکھا کہ راہداری میں بھاگتے ہوئے ان افراد کے گرد ہلکے سفید رنگ کا دھواں تیزی سے پھیلتا گیا اور پھر وہ مری ہوئی مکھیوں کی طرح وہی راہداری میں ڈھیر ہوتے گئے۔ اس کے ساتھ ہی اسکرین پر منظر غائب ہو گیا۔ اب اسکرین پر دھماکے سے ہوتے ہوئے نظر آ رہے تھے، اور تھوڑی دیر بعد ایک بار پھر منظر اوپر آیا۔ یہ ایک خاصے بڑے کمرے کا منظر تھا، جس کی دیواروں پر اور چھت پر فرش کا رنگ گہرا سبز تھا۔ اس کمرے کے فرش پر عمران گروپ لاشوں کی صورت میں پڑا ہوا تھا، ان کی آنکھیں بند تھیں۔ یہ 10 منٹ بعد خود بخود ہوش میں آ جائیں گے، ماسٹر کنٹرول نے کہا۔ اور اس کے ساتھ ہی مشین بند ہو گئی۔ ہومر کرسی سے اٹھا اور پھر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ آپ کچھ کرنا بھی ہے یا اسی طرح دروازے کو دیکھتے رہو گے؟ جولیا نے جھنجھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ جولیا، اب تم بدذوق ہوتی جا رہی ہو۔ دیکھو کتنا خوبصورت دروازہ ہے۔ میں اس کی ساخت پر غور کر رہا تھا کہ اپنا مکان بنواؤں گا تو اس میں ایسا ہی دروازہ ہونا چاہیے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیا خاصیت ہے اس دروازے میں؟ جولیا نے اور زیادہ جھنجھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ جب میں اور میری ہونے والی بیوی کمرے میں جائیں گے تو پھر یہ دروازہ کھل ہی نہیں سکے گا، اور تنویر میری طرح اس دروازے کو گھورتا ہی رہ جائے گا، عمران نے کہا، اور کمرہ قہقہوں سے گونج اٹھا۔ یو شٹ اپ، جولیا اس کا مطلب سمجھ کر بولی۔ اس کے لہجے میں شرماہٹ تھی، جبکہ تنویر نے منہ پھیر لیا۔ بس تمہیں تو یہی بکواس کرنی آتی ہے، جولیا نے مصنوعی غصے سے کہا۔ مجھے تو بہت کچھ آتا ہے مس جولیا، لیکن بس رکیب روسیات سے ڈر لگتا ہے، عمران جو پوری طرح موڈ میں تھا، اور جولیا یوں آگے کی طرف بڑھی جیسے عمران پر جپٹ رہی ہو۔ عمران تیزی سے آگے کی طرف بڑھا اور پھر سیدھا اس دروازے کے قریب جا کر رک گیا۔ ارے میں ہاں اس دروازے کی تعریف کر رہا تھا، عمران کی چونکی ہوئی آواز سنائی دی، اور پھر اس نے جھک کر دروازے کے ساتھ دیوار میں نصب ایک چھوٹے سے بٹن کو پریس کر دیا۔ بٹن پریس ہوتے ہی دروازے پر چمکنے والی سرخ رنگ کی لہریں غائب ہو گئیں۔ بٹن اتنا چھوٹا تھا کہ صرف قریب سے ہی نظر آ سکتا تھا، اسی لیے وہ اب تک عمران کی نظروں پر نہ چڑھا تھا۔ لہروں کے ختم ہوتے ہی وہ خود بخود کھل گیا۔ سامنے ایک طویل راہداری نظر آ رہی تھی۔ عمران نے آگے بڑھ کر پہلے اپنا ایک ہاتھ راہداری پر رکھا، جبکہ اس کے ہاتھ بڑھانے کا کوئی رد عمل نہ ہوا تو وہ دروازہ کراس کر گیا، اور پھر باقی ممبران بھی اس کے پیچھے دروازہ کراس کر کے راہداری میں پہنچ گئے۔ جلدی کرو، ہمیں کسی نہ کسی محفوظ جگہ پہنچنا ہے، عمران نے آہستہ سے کہا، پھر وہ جوگنگ کے انداز میں دوڑنے لگا۔ ابھی انہوں نے آدھی راہداری ہی کراس کی ہوگی کہ اچانک ان کے گرد سفید رنگ کا دھواں سا پھیل گیا۔ یہ دھواں اس قدر اچانک اور تیزی سے پھیلا تھا کہ جب تک وہ اس کی موجودگی میں آگاہ ہوتے، دھواں ان کے سانسوں کے ساتھ اندر پھیپھڑوں میں پہنچ گیا۔ اور پھر عمران کو یکلہت راہداری گھومتی ہوئی دکھائی دی، اور پھر اس کے ذہن پر اندھیروں نے یلغار کر دی۔ اس کے بعد جب تاریکی کا پردہ اس کے ذہن سے غائب ہوا تو اس نے اپنے آپ کو ایک سبز رنگ کے کمرے میں پڑا دیکھا۔ اس کمرے کی دیواریں اور چھت گہرے سبز رنگ کی تھی۔ عمران نے اٹھنے کی کوشش کی، لیکن اس کے جسم نے اس کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ جسم پوری طرح بے حس ہو چکا تھا، صرف وہ اپنا سر ادھر ادھر موڑ سکا تھا۔ گردن سے نیچے اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے جسم موجود ہی نہ ہو، اور سر موڑ کر اس نے دیکھا تو اس کے سب ساتھی فرش پر اسی کی طرح پڑے ہوئے تھے۔ وہ سب بھی اسی کی طرح گردنیں موڑ موڑ کر ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ یہ ہم کہاں پہنچ گئے؟ صفدر کی آواز سنائی دی۔ سبز جنت میں، عمران نے جواب دیا، لیکن چیف پاس تو ختم ہو چکا ہے۔ پھر یہ سب کچھ کس نے کیا ہوگا؟ کیپٹن شکیل نے کہا۔ اندر موجود لوگوں میں سے کسی نے چیف پاس کا عہدہ سنبھال لیا ہوگا، صرف یہاں چیف پاس ہی تو نہیں تھا، عمران نے کہا۔ او ہاں، واقعی ہر سیکشن میں 25-30 افراد تو تھے ہی، صفدر نے جواب دیا۔ ویسے عمران، اگر سوچا جائے تو ہم احمقوں کا ایک گروہ ہی لگ رہے ہیں، نہ ہمارے پاس کوئی ہتھیار ہیں اور نہ ہی کوئی ایسا سامان جس سے ہم ہیڈ کوارٹر کو تباہ کر سکیں، اور ہیڈ کوارٹر بھی ایسا جو کمپیوٹر کنٹرول ہو، جولیا نے خشک لہجے میں کہا۔ تم نے وہ مصرع نہیں سنا کہ مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ظاہر ہے اس کے سوا اور وہ کر بھی کیا سکتا تھا، لیکن اس کی بات کا جواب ملنے سے پہلے ہی ان کے سامنے موجود سبز رنگ کی دیوار میں ایک کھٹاکے سے دروازہ نمودار ہوا، اور دوسرے لمحے ایک لمبا تڑنگا آدمی اندر داخل ہوا۔ اس کی کمر کے ساتھ ایک ڈبہ بندھا ہوا تھا، چہرے مہرے تھے، وہ کوئی سائنسدان ہی لگتا تھا، اس کی آنکھوں میں ذہانت کی جھلکیاں موجود تھیں۔ تو تم لوگ نہ صرف زندہ بچ کے بلکہ واپس ہیڈ کوارٹر میں بھی داخل ہونے میں کامیاب ہو گئے، آنے والے نے ان کے سامنے کھڑے ہو کر کہا۔ اگر یہ ہیڈ کوارٹر ہے تو پھر تمہاری یہ بات درست ہے، عمران نے جواب دیا۔